आज की वीडियो का मौजू है हु बिल्ड द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना। चाइना एक बहुत बड़ा मुल्क है जिसकी आबादी तकरीबन 1 अरब से भी ज्यादा है और उसकी पूरी एक हिस्ट्री है। मुआशी तौर पर एक मजबूत मुल्क है। इस कंट्री में एक दीवार है जिसको दीवार चीन भी कहा जाता है या ग्रेट वॉल ऑफ चाइना भी कहा जाता है। इस दीवार चीन को या वॉल ऑफ चाइना को किसने बनाया, तो ये वीडियो उस सिलसिले की एक कड़ी है। आपको ये बताएगी कि इस दीवार को किसने बनाया और किसके दौर में ये मुकम्मल हुई। ये एक दिलचस्प वीडियो है जिसमें आप बहुत ज्यादा मालूमात आपको मिलेंगी और आप इसको जब देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। तो चलते हैं असल बात की तरफ कि वो कौन सी ऐसी डायनेस्टी थी या कौन से ऐसे लोग थे जिन्होंने इस दीवार को बनाया। अगरचे कि ये एक हकीकत है कि इसको लेबर फोर्स, सोल्जर और आम लोगों ने बनाया। एम्पर क्विन शी हांग के दौर में इसको बनाया गया और इसको बेहतर बनाया गया, जिसने हुक्म दिया कि इस ग्रेट वॉल को बनाया जाए, इस दीवार चीन को तमीर किया जाए। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि मुख्तलिफ कबाइल से चाइना को बचाया जा सके। बुनियादी तौर पर 1044 से लेकर 771 बीसी में सम वॉल्स एंड बेकन्स उसके तमीर किए गए थे। चाइना के यूनिफिकेशन की बात क्विन डायनेस्टी 221 से लेकर 207 बीसी तक कमांडेड हुक्म दिया एक सेपरेट वॉल बनाई जाए ताकि मिलिट्री डिफेंस लाइन कायम हो सके। तो इसमें हम थोड़ी सी आपको बताते हैं कि ये किस दौर में और कब इसको बनाया गया और कैसे बनाया गया। इसमें हान डायनेस्टी आती है 2002 से लेकर 2020 बीसी तक, और उसके बाद है मिंग डायनेस्टी 1368 से 1647 तक। लेकिन हम इस पिक्चर में देखते हैं कि इसमें बुनियादी तौर पर कौन सा इनिशिएटर लेने वाला था। जायो डायनेस्टी 1044 से लेकर 771 बीसी में इसने कुछ बेकन और कुछ टावर बना लिए थे। उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है जनाब किंग वेन ऑफ चू। ये 699 से लेकर 675 बीसी तक इसके वालों को प्रोटेक्ट करने के लिए दीवारें बनाई। और उसके बाद जनाब आता है नंबर 3 पर क्विन शी हंग। ये पहला बादशाह था जिसने हुक्म दिया था कि चाइना के लिए एक ऐसी डिफेंस लाइन या ऐसी वॉल तमीर की जाए जो कि इसको बचा सके। क्विन शी हंग ने जब चाइना को यूनिफाइड किया और इसके सेपरेट जो इलाके थे इसमें शामिल हुए, तो ये हुक्म दिया गया कि एक सेपरेट वॉल बनाई जाए ताकि मुख्तलिफ जो डायनेस्टी थी, जो छोटी छोटी रियासतें थी, उन पर हमला न कर सकें। ये तीसरा पॉइंट था। और उसके बाद चौथे पॉइंट पे हमारे पास आता है लियू जी 152 से लेकर 870 बीसी तक। इसने इसमें कुछ रेनोवेट किया और इसको बेहतर बनाया। उसके बाद है 5वें नंबर तक यूएनजी 1328 से लेकर। तो ये छोटी सी एक हिस्ट्री थी जो मैंने आपको बताई है कि किस किसने इसमें हिस्सा लिया। इसमें आमतौर पर सोल्जर्स, कॉमन पीपल, क्रिमिनल्स और बहुत से ऐसे लोग आ जाते हैं जो कि मुजरिम थे और उनको इस काम पे लगाया। लेकिन इसमें हकीकत यह है कि सोल्जर सबसे बड़ी पावर थी जिनको ग्रेट वॉल बनाने के लिए उस दौर में लगाया गया। एम्परर किन शी होंग ने जनरल मेंगटियन को हुक्म दिया कि वो 3 लाख सोल्जर को ग्रेट वॉल बनाने के लिए भेजे ताकि डिफेंसिव लाइन को बेहतर बनाया जा सके। ये प्रोजेक्ट उसके दौर में 9 साल तक रहा। सोल्जर्स के अलावा एम्परर क्विन शी हंग ने आम लोगों को भी कहा कि वो इस कंस्ट्रक्शन में शामिल हो जाएं। इसके अलावा और बहुत सी डायनेस्टी थी जिन्होंने इसको बनाने में हेल्प की। इन 555 नॉर्दर्न क्यू डायनेस्टी के बादशाह ने भी इसमें काफी लोगों को भेजा, आम लोगों ने हिस्सा लिया। ये वॉल 450 किलोमीटर तक लंबी है। अगरचे कि इसमें कोई सही हमारे पास एक्यूरेट लोगों की तादाद का पता नहीं है, लेकिन हकीकत यह है कि ये कंस्ट्रक्शन तकरीबन 2500 साल तक रही। कुछ इसका रफ एस्टिमेशन में बताता हूँ।
جو کہ ہمارے ہسٹوریکل ریکارڈ کے مطابق ہے. کیون ڈائنیسٹی ایمپر کیون شی ہونگ نے 3 لاکھ سولجر کو بھیجا. اس طرح سے 5 لاکھ کامن پیپل نے اس کنسٹرکشن میں حصہ لیا. تقریباً 20% کنٹری پاپولیشن نے اس دیوار کو بنانے میں مدد کی. جو تقریباً 1 ملین لوگ بنتے ہیں. لاکھ پیپل اس دیوار کو بنانے میں لگے رہے. تقریباً اس میں 108 ملین لیبرر جو ہے وہ اس کو بنانے میں مصروف رہے. اس کے علاوہ یہ بات بھی ہے کہ بہت سے لوگ، ایک انٹرسٹنگ فیکٹ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس دیوار کو بنانے میں موت کے منہ میں بھی چلے گئے. اس کی بہت زیادہ وجہ یہ تھی کہ اس پہ کافی ٹائم لگا، وقت لگا، اور جو لوگ رہتے تھے وہ کام کرتے تھے لیکن ان کو صحیح خوراک نہ ملی. کچھ فیٹیگ کی وجہ سے، کچھ اور بڑے مسائل تھے، تو اس دیوار کے ساتھ ساتھ ہی ان کو دفن کر دیا گیا. ایمپرر کوئن شاہین جو کہ ایک to prevent invasion from other state، یعنی چیو کی جو اسٹیٹ تھی اس میں والز بنانے کا حکم دیا تاکہ دوسری ریاستوں کے حملے سے بچا جا سکے. اس کے بعد جناب پہلے بھی میں بتا چکا ہوں، دا کنگ ڈائنیسٹی 221 سے 207 BC تک. ایمپرر کوئن یونیفائڈ، یعنی اس نے مختلف ریاستوں کو اکٹھا کیا اور اس دیوار پہ لگا دیا اور ان کو چائنا کو ایک مکمل ریاست بنایا. اس کے بعد ہے جناب ہین ڈائنیسٹی 206 سے 220 AD تک. ہین گریٹ وال واز ایکسٹینڈیڈ ٹو پروٹیکٹ سلک روڈ ٹریڈ، یعنی اس کا بنیادی مقصد سلک روڈ کو بچانا تھا. منگ ڈائنیسٹی، اس نے بھی بہت زیادہ کام کیا اور کافی حد تک بچایا. اس کے بعد ہے جناب موجودہ ٹائم میں گریٹ وال کنسٹرکشن اینڈ پروٹیکشن بیگن ود دا بینڈنگ ان 1957. کنگ ڈائنیسٹی 1644 سے لے کر اب تک حصہ لیا اور اس کو بنایا. فرسٹ ایمپرر کوئن، اس نے چائنا کو متحد کیا اور اس دیوار کے لیے حکم دیا. چائنا کی یونیفیکیشن ہونے کے بعد کوئن ڈائنیسٹی، جس کا پیریڈ 221 سے 207 قبل مسیح تک ہے، آپ نے اس کے متعلق سنا ہوگا ٹیراکوٹا آرمی، تو وہ اسی کوئن شی ہانگ کے متعلق تھی. اس نے 3 ناردرن اسٹیٹ کو اپنے ساتھ ملا لیا تاکہ اپنے آپ کو ناردرن ایکسائیو سے بچایا جا سکے. اس میں سب سے پہلے 5000 کلومیٹر کے لیے گریٹ وال بنائی گئی. تو یہ ایک ویڈیو تھی جو کہ ہو بلٹ دا گریٹ وال آف چائنا. امید ہے میری اس ویڈیو کو آپ دیکھیں گے بھی چاہیے، شیئر بھی کریں گے، لائک بھی کریں گے اور سبسکرائب بھی کریں گے. تھینک یو فار واچنگ. ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.